बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं अहमद फवाद हूँ और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाज़रीन, बड़ी खबर के साथ आज के व्लॉग में आप खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। राना सनाउल्लाह के हवाले से बड़ी एक अहम खबर है, वो मैंने आपके साथ शेयर करनी है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जो अरशद शरीफ साहब के हवाले से जो समाअत हुई है, क्या अहकामात आए हैं और इसमें FIR के हवाले से भी जो मामला है वो भी सामने आया है। इसकी डिटेल भी आपके सामने रखूँगा। नए आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर साहब के हवाले से भी कुछ अहम तफसीलात हैं, वो भी आज की व्लॉग में आपके सामने रखूँगा। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने बिलाखिर आज खुद नोटिस जो है वो लिया शहीद अरशद शरीफ साहब के हवाले से, और आज दोपहर को ही ये नोटिस लिया गया है। इससे कबल तकरीबन कोई 5000 से ज़ायद जो लेटर्स हैं वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को अवाम की जानिब से लिखे गए, और इन्हीं लेटर्स के ऊपर जब ज़ाहिर सी बात है सिर्फ कोई मेरे ख्याल से 5-6 दिन ही हुए होंगे कि जब ये लेटर्स लिखने का सिलसिला शुरू किया गया, और इतने दिनों में 5000 से ज़ायद लेटर्स जो है वो चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को, सुप्रीम कोर्ट को जो है वो लिखे गए, और इसमें शहीद अरशद शरीफ साहब के हवाले से नोटिस लेने और इस केस में इंसाफ फराहम करने के लिए जो लेटर्स थे वो लिखे गए। बहरहाल ज़ाहिर सी बात है इतने तादाद में लेटर्स आए तो फिर जो है वो एक ये दबाव आप कह लें, लेकिन खैर एक ज़बरदस्त आज खुद नोटिस जो है वो लिया गया चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब की जानिब से, और इस नोटिस के ऊपर आज ही जो समाअत है वो हुई है। समाअत का जो कुछ अहवाल रहा आज इस तरह से कि बुनियादी तौर पर जो कुछ अहम हुक्म दिए गए सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से, इसमें तो सबसे पहले नंबर पर तो ये था कि जो फैक्ट फाइंडिंग कमेटी थी जो कि कीनिया में भी गई और वहाँ पर भी इसने तहकीकात की, उसे काफ़ी दिन हो चुके थे कि वो पाकिस्तान वापस आई हुई थी, लेकिन उसकी जो रिपोर्ट थी वो अभी तक सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में नहीं पेश की गई, जिस पर चीफ जस्टिस की जानिब से कहा गया कि सबसे पहले तो आपने ये जो रिपोर्ट है वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में आज ही जमा करवानी है, ताकि इसका जायज़ा लेने के बाद कल, चूँकि केस की समाअत कल दोबारा की जाएगी, तो कल इस केस को आगे बढ़ाया जा सके। एक तो ये सबसे अहम हुक्म था। फिर दूसरे नंबर पर FIR दर्ज करने का भी जो हुक्म है वो दिया गया, और इस पर जो बेंच था वो काफ़ी ज़्यादा हैरान भी था कि अभी तक यानी कि इसके ऊपर जो FIR है वो भी दर्ज नहीं हुई। बहरहाल इसका भी जो हुक्म है वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से दिया गया। और तीसरी और सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ जो आज की कार्रवाई में हुई वो ये थी कि जो मेडिकल रिपोर्ट जो थी, या जो पोस्टमार्टम रिपोर्ट थी अरशद शरीफ साहब की, उससे गैर तसल्ली बख्श भी आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से जो है वो करार दिया गया। आज जब केस की समाअत का आगाज़ हुआ तो सेक्रेटरी ख़ारजा, इसके अलावा सेक्रेटरी ख़ारजा, DGFIA और दीगर जिनको नोटिस जो है वो जारी किए गए थे उनकी जानिब से नुमाइंदे जो है वो पेश हुए। बहरहाल सेक्रेटरी दाखिला जो थे वो सबसे पहले आज अदालत में जो है वो सबसे पहले रोस्टम के ऊपर आए, और उन्होंने अदालत को ये बताया कि इस हवाले से जो बल्कि सबसे पहले अदालत ने ये पूछा कि वो जो फैक्ट फाइंडिंग रिपोर्ट थी उसका क्या बना, इतने रोज़ हो गए या अभी तक जो है इस हवाले से कोई भी डिटेल सामने नहीं आई। तो इस पर जो सेक्रेटरी दाखिला थे उनकी जानिब से अदालत से ये कहा गया कि रिपोर्ट जो है वो आ चुकी है, लेकिन चूँकि जो वज़ीर दाखिला हैं यानी कि राना सनाउल्लाह, उन्होंने अभी तक रिपोर्ट को नहीं देखा, और बीच में चूँकि वीकेंड भी आ गया और फिर वो अभी इस्लामाबाद में नहीं है, तो जिसकी वजह से वो आएंगे, वो पहले रिपोर्ट को देखेंगे, और रिपोर्ट को देखने के बाद फिर हम अदालत के सामने जो रिपोर्ट है वो पेश कर देंगे। जिस पर नाज़रीन एक तरह से जो है वो गुस्से का भी आप कह लें इजहार भी हुआ, और बड़ी हैरानगी का भी इजहार जो है वो जज साहिबान की जानिब से किया गया। बल्कि ये जो 5 रुकनी बेंच था जिसकी सरबराही जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब की जानिब से की जा रही थी, उन्होंने तो यहाँ तक जो है वो जो सेक्रेटरी दाखिला थे, सेक्रेटरी दाखिला नहीं, अटार्नी जनरल जो थे पहले पेश हुए, और फिर उसके बाद सेक्रेटरी दाखिला थे माफ़ कीजिएगा। तो बहरहाल इस पर जो है वो जो अटार्नी जनरल थे, जब उन्होंने ये कहा कि राना सनाउल्लाह जो है वो फैसलाबाद में है और वो आएंगे और ये रिपोर्ट देखेंगे और उसके बाद जो है वो ये रिपोर्ट सुप्रीम कोर्ट को दी जाएगी, तो इस पर चीफ जस्टिस साहब की जानिब से कहा गया कि क्या वज़ीर दाखिला ने रिपोर्ट जो है वो तब्दील करनी है। और इस पर जस्टिस जाजुल एहसन साहब के भी ये रिमार्क्स थे कि एग्ज़ामन का लफ्ज़ क्योंकि उन्होंने अटॉर्नी जनरल की जानिब से जो है वो इस्तेमाल किया गया कि वो पहले इसको एग्ज़ामन करेंगे, तो इस पर जस्टिस जाजुल एहसन साहब ने भी कहा कि एग्ज़ामन करने का मतलब ये है कि वो आएंगे, इसको देखेंगे, और अगर उन्हें ठीक लगी
تو وہ آگے بھیج دیں گے، اور اگر ان کو ٹھیک نہیں لگی کہ یہ اس طرح ہے تو پھر اس میں شاید وہ کچھ تبدیلی بھی کر لیں یا وہ اس کو پھر آگے نہ پیش کریں۔ تو اس کے اوپر کافی حیرانگی اور غصے کا بھی اظہار ہوا، اور چیف جسٹس نے یہ بھی استفسار کیا کہ کیا جو وزیر داخلہ صاحب ہیں وہ رپورٹ میں کوئی تبدیلی جو ہے وہ کرنا چاہتے ہیں۔ اگر ایسی بات ہے تو پھر ہم وزیر داخلہ کو بھی بلا لیتے ہیں۔ تحقیقات کرنا جو ہے وہ حکومت کا کام ہے، عدالت کا کام نہیں۔ عدالت اگر ان چیزوں میں جو ہے وہ پڑ جائے تو اس سے تو عدالت کا وقت ضائع ہوگا، تو آپ نے جو تحقیقات ہیں وہ کرنی ہے۔ بہرحال اس معاملے کے اوپر سپریم کورٹ آف پاکستان نے کہا کہ آج ہی یہ جو رپورٹ ہے وہ عدالت میں جمع کروائی جائے تاکہ اس کا جائزہ لیا جائے، اس کو پڑھا جائے، اور پھر پڑھنے کے بعد کل دوبارہ اس کیس کی جو سماعت ہے وہ کی جائے۔ اور اس دوران چیف جسٹس آف پاکستان کی جانب سے یہ بھی کہا گیا کہ جب یہ مرڈر ہوا اور اس کے بعد میں دن جو ہے وہ گن رہا ہوں، اور آج اگر میری میتھس غلط نہیں ہے تو کوئی 43 دن ہو چکے ہیں اس واقعے کو، لیکن ابھی تک یہ جو رپورٹ ہے وہ آپ کی جانب سے سبمٹ نہیں کروائی گئی۔ تو یہ ناظرین آج جو ہے وہ کورٹ میں رانا ثناء اللہ کے حوالے سے بھی ہوا، اور یہاں سے آپ ایک نااہلی بھی دیکھ لیں کہ 43 ڈیز ہو چکے ہیں اور یہ جو رپورٹ ہے ابھی تک سامنے نہیں آئی۔ اور ساتھ ہی ساتھ سپریم کورٹ آف پاکستان نے جسٹس عمر عطا بندیال صاحب کی جانب سے یہ بھی کہا گیا کہ یہ جو میڈیکل رپورٹ ہے یہ بذات خود یہ ایک غیر تسلی بخش ہے، اور یہ بھی کہا کہ اس معاملے کو آپ نے سنجیدہ لینا ہے۔ اس کے علاوہ سیکرٹری خارجہ جو تھے وہ بھی عدالت میں آج پیش ہوئے، اور ان سے بھی کوسچننگ ہوئی کہ ایک دوسرے ملک کے اندر یہ واقعہ جو ہے وہ ہوا ہے اور اس پر آپ نے جو ہے وہ ابھی تک کیا کیا ہے، ان سے بھی جو کوسچننگ ہے وہ ہوئی ہے۔ بہرحال عدالت نے ایک تو یہ کہا کہ میڈیکل جو رپورٹ ہے اس کو بھی ہم نے حاصل کرنے کی کوشش کی، لیکن ابھی تک وہ میڈیکل رپورٹ جو تھی وہ بھی نہیں مل سکی۔ خیر اس حوالے سے کچھ ڈیٹیل جو ہے وہ میڈیا میں آ بھی چکی ہیں میڈیکل رپورٹ کے حوالے سے۔ بہرحال اسے سپریم کورٹ آف پاکستان کی جانب سے غیر تسلی بخش قرار دیا گیا، اور دوسرے نمبر پر جو رپورٹ تھی وہ بھی طلب کی گئی۔ اس کے علاوہ ناظرین ایک اور آج جو اہم معاملہ ہوا وہ یہ ہوا تھا کہ جو ایف آئی آر ہے وہ درج کرنے کا بھی سپریم کورٹ آف پاکستان نے حکم دیا کہ فوری طور پر آج ہی جو ایف آئی آر ہے وہ بھی سارے معاملے کی درج کی جائے۔ اس پر لیٹسٹ اپڈیٹ یہ ہے کہ حکم کے بعد ایف آئی آر درج کر لی گئی ہے، لیکن اس میں امپورٹنٹ پوائنٹ یہ ہے کہ یہ ایف آئی آر جو ابھی سامنے آئی ہے جو درج کی گئی ہے، یہ ایس ایچ او تھانہ رمنا جو ہیں ان کی مدعیت میں درج کی گئی ہے۔ حالانکہ سپریم کورٹ کے اس حکم کے بعد جو ارشد شریف صاحب کی والدہ ہیں انہوں نے یہ کہا تھا کہ وہ اپنی مدعیت میں ہی جو ایف آئی آر ہے وہ درج کروانا چاہتی ہیں، لیکن پولیس نے اور جو ایس ایچ او تھانہ رمنا ہے انہوں نے اپنی مدعیت میں یہ جو ایف آئی آر ہے وہ درج کی ہے، اور اس میں انہوں نے ڈیٹیلز بتائی ہیں کہ 26 اکتوبر کو بیرون ملک سے پاکستان جو ہے وہ جو ارشد شریف کا جو میت ہے وہ پہنچی، اور پھر اس کا جو پوسٹ مارٹم ہے وہ کروایا گیا۔ اور بہرحال اس میں اہم چیز یہ ہے کہ 2 ملزموں کو اس میں نامزد کیا گیا ہے، ایک تو خرم اور دوسرا طارق، اور اس میں یہ کہا گیا ہے کہ یہ 2 ملزم ہیں جن کے نام معلوم ہیں، اور اس کے علاوہ دیگر کچھ نامعلوم بھی جو ہے وہ ان کا بھی اس میں جو ہے وہ بھی اس میں ملوث جو ہے وہ پائے جا رہے ہیں۔ بہرحال 2 کا اس میں نام ہے، باقی جو ہے وہ نامعلوم ہے۔ تو یہ رپورٹ کے حوالے سے چیزیں ہوگی۔ آخر میں ناظرین آرمی چیف جنرل عاصم منیر صاحب جو ہیں ان کی جانب سے بھی آج بڑا ایک امپورٹنٹ جو بیان ہے وہ جاری کیا گیا ہے، اور عاصم منیر صاحب جو ہیں انہوں نے آج چونکہ نئی تعیناتی کے بعد انہوں نے مختلف جو دورے ہیں وہ کر رہے ہیں، اور اسی طرح سے جنرل عاصم منیر صاحب کی جانب سے ضلع خیبر کا دورہ جو ہے وہ آج کیا گیا، اور جو سرحدوں پر خاص طور پر افغان سرحدوں پر جو تعینات جوان تھے اس سے انہوں نے ملاقات بھی کی۔ اس کے علاوہ وادی تیرہ جو ہے وہاں کا بھی جنرل عاصم منیر صاحب کی جانب سے آرمی چیف صاحب کی جانب سے دورہ کیا گیا، اور آپریشنل تیاریوں اور بارڈر کنٹرول اقدامات پر جو ہے وہ بریفنگ دی گئی، اور آرمی چیف نے یہ کہا کہ سازشی عناصر کو کوئی جگہ نہیں دیں گے۔ مزید آرمی چیف صاحب کی جانب سے یہ کہا گیا کہ قبائلی عوام اور فورسز کی قربانیوں سے زیادہ ریاست کی رٹ جو ہے وہ مضبوط ہوئی ہے۔ پلس انہوں نے یہ بھی کہا کہ قوم کے تعاون سے دہشت گردی کے خاتمے کی جنگ جاری ہے، دیرپا امن و استحکام کو یقینی بنائیں گے۔ تو یہ ناظرین آرمی چیف صاحب کی جانب سے دورہ تھا، اور اس دورے کے دوران انہوں نے جوانوں سے ملاقات کی، اور یہ جو سٹیٹمنٹ ہے ان کی جانب سے سامنے آئی ہے۔ ارشد شریف
کیس کے حوالے سے مزید سماعت جو ہے وہ کل ہوگی، اس حوالے سے بھی آپ تک جو ڈیٹیلز ہوں گی کل کی سماعت میں کیا ہوتا ہے، جو رپورٹس ہیں، جو FIR ہے، اس حوالے سے ساری ڈیٹیل آپ کے ساتھ میں شیئر کرتا رہوں گا۔ آج کی ولاگ سے مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔